बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। आप देख रहे हैं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी यूट्यूब चैनल और हमारा फेसबुक का पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। अपने महबूब को चंद मिनटों में अपना ताबेदार बनाएं। हैरान कर देने वाला अमल, सारी ज़िंदगी मुट्ठी में रहेगा। ये अमल मोहब्बत के अमलों में से बहुत ही ख़ास अमल है और इंतहाई ईजी अमल है। यानी अभी मैं आपके सामने इसकी डिटेल रखूँगा तो आपको पता चलेगा कि ये अमल कितना आसान है और इस अमल के जो फ़ायदे हैं वो आप देख के हैरान रह जाएंगे कि अमल तो आसान था, लेकिन वो जो कहते हैं ना कि वो काम तो छोटे छोटे होते हैं लेकिन फ़ायदा उसका बहुत बड़ा बड़ा होता है। तो इंतहाई आसान है, इंतहाई आसान है। यानी इससे आसान खामोशी हो सकती है, यानी इससे आसान फिर कोई अमल नहीं हो सकता। लेकिन इसका फ़ायदा इतना ज़्यादा है कि आपका महबूब हमेशा के लिए आप ही का हो जाएगा, भी नहीं होगा, आप ही का हो जाएगा। और इस अमल के बाद इंशाल्लाह आपके हाथ मेरे लिए दुआओं के लिए ज़रूर उठेंगे। ऐसा ताकतवर अमल दे रहा हूँ और आसान है, चंद दिन करना है। चंद दिन जो तरीका बताया जाए उस तरीके पे करा करें। अब कई दफ़ा मैं वीडियो बताता हूँ वजीफ़ा कि ये ऐसे करना है। अब कई बहनें हैं, भाई हैं, वो मैसेज करते हैं जी हम इस तरफ नहीं कर सकते, ऐसे कर लें, ये नहीं हो सकता, ऐसे हो सकता है। तो जो चीज़ आपको बताई है वही चीज़ चल सकती है। अब जैसे हम आपको डॉक्टर ने दवाई दी है कि रात सोने से पहले लेनी है, तो आपको नहीं, मैं तो सुबह नाश्ते के बाद लेनी है मैंने, तो फिर वो तो आपका मसला है कि आपको वो फ़ायदा उस चीज़ से नहीं देगा। अब कई दवाइयाँ होती हैं कि रात को सोने से पहले होती हैं, लेकिन जब आप रात को ले लेते हैं उसमें थोड़ी बहुत नींद जो है वो ज़रूर होती है। तो आप जब रात को लेंगे, नहीं लेंगे, सुबह लेंगे तो सारा दिन फिर आप नींद की गुनूदगी में ही रहेंगे। तो इसलिए आपने इस अमल को इस बताए हुए तरीके के साथ आपने ज़रूर करना है, इंशाल्लाह फ़ायदा होगा। तो ये अमल आपने फिर जिस तरह बताना है उसी तरीके से करेंगे तो इंशाल्लाह अज़ीज़ आपको 100% फ़ायदा ज़रूर होगा। कैसे करना है और किस वक्त करना है और कितनी मरतबा करना है, इसकी मुकम्मल तफसील इंशाल्लाह अभी इसी वीडियो के अंदर शेयर करूँगा। आपसे गुजारिश करता जाऊँगा कि वीडियो को लाइक कीजिएगा, बल्कि भी लाइक कर लें। फिर थोड़ी सी वीडियो लॉन्ग है तो आपने जो है फिर भाग जाना है, आपको लाइक याद नहीं रहना। तो भी लाइक का बटन एक दफ़ा आप दबा दें, इसको हम फिर आके जाएंगे। दबा लिया आपने, जी बहुत शुक्रिया। चैनल पे नहीं है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो ज़रूर कीजिएगा। साथ लगे बेल आइकन के बटन को दबाइएगा ताकि आने वाली तमाम लेटेस्ट वीडियोस आपको बर वक्त मिल सके। लाइक का तो कहते हैं लेकिन सब्सक्राइब का आपको लाजमी नहीं कहते, आपकी मर्जी है। अगर आपको हमारा चैनल पसंद आता है और आप चाहते हैं कि इस तरह की वीडियोस आपको मिल सके जो आपकी लाइफ को पुरसुकून बना दे, तो फिर आप अपनी खुशी से कीजिएगा। अगर नहीं पसंद आता तो मत कीजिएगा, कोई लाजमी तो नहीं है। और हमारा जो फेसबुक पेज है मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी, अगर उस पर आप वीडियो देख रहे हैं तो फिर इस पेज को आपने फॉलो भी ज़रूर करना है, जिस पर ऑलमोस्ट 6 लाख से ऊपर जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह फॉलोअर्स हैं। और इजाज़त के लिए कमेंट में आमीन ज़रूर लिखिएगा और ख़ास इजाज़त के लिए इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, वीडियो को मुकम्मल देखिएगा विदाउट स्किप किए हुए। कई लोग कहते हैं कि ख़ास इजाज़त जो है वो आपने शर्त रखी हुई है। वैसे तो इजाज़त है ही है, ख़ास इजाज़त ज़रा, जब ख़ास आपको इजाज़त मिल रही है तो थोड़ा सा ख़ास चीज़ें तो आपको करनी पड़ेगी, ठीक है। तो आपने ख़ास इजाज़त के लिए, उस इजाज़त का फ़ायदा ये होता है कि आपके लिए खुसूसी दुआ भी की जाती है। जो विदाउट स्किप मुकम्मल देखें तो वो मैसेज ज़रूर कमेंट में डन लिख दिया करें, मुझे पता चल जाएगा। तो इंशाल्लाह आपके लिए प्रॉपर से दुआ जो है वो ज़रूर की जाएगी। तो आज की भी चंद लोगों के लिए हम दुआ करेंगे अमल पर जाने से पहले, और आपसे गुजारिश करूंगा कि अभी जिनके लिए दुआ की जाएगी उन पर आपने आमीन ज़रूर कहना है। और आज आप आमीन कहेंगे, कल इंशाल्लाह कोई आपकी दुआओं के ऊपर आमीन ज़रूर कहेगा। और आज की जो दुआ है उसके ऊपर आमीन कहने के लिए आप कमेंट में आमीन लिख सकते हैं, ज़ुबान से कह सकते हैं या दिल से आमीन कह सकते हैं, जैसा आपको लगे आसान आप कर सकते हैं। बाकी अगर आप भी दुआ करवाना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे कमेंट कर दिया करें, किसी भी वीडियो के नीचे, लेकिन लेटेस्ट पे कर दिया करें, क्योंकि ऐसा ही होता है कि जो हम कमेंट रैंडमली लेते हैं वो लेटेस्ट से ही 8-10 इतने ज़्यादा कमेंट्स होते हैं कि 8-10 लेते हैं, तो वो इतनी वीडियो में तो ज़्यादा कमेंट आ नहीं सकते। अगर करें तो वीडियो बहुत लॉन्ग हो जाती है, ठीक है। तो हर वीडियो के नीचे कमेंट कर लिया करें, इंशाल्लाह आपको फ़ायदा होगा। आज की जो हमारे पास पहली दुआ है, ये कहती हैं कि सुसर बहुत नफरत करते हैं, प्लीज़ कोई वजीफ़ा बताएं जो पढ़कर पानी पर या वैसे कोई चीज़ पढ़ूं जिनसे इनके दिल में हस्बैंड और मेरे लिए मोहब्बत बढ़े।
تو ایک تو ان کے لیے دعا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے سسر کے دل میں ان کی ہسبینڈ کی محبت پیدا فرماتے ہیں، جو بھی آپس کے اندر نفرت ہے اللہ اس کو محبت کے اندر بدل دے، اللہ تعالیٰ ان کو خوشیاں نصیب فرمائے، ازدواجی خوشیاں نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ جو ہے ان کے حالات کو بہتر کر دے، اللہ تعالیٰ ان کی زندگی کو خوشیوں سے جو ہے وہ بھر دے، اور شادی شدہ زندگی اللہ تعالیٰ ان کی خوشگوار بنا دے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اب یہ کیا کریں، جب بھی پانی دینے لگے ان کو کوشش کریں، ایک پہلی کوشش یہ کریں روزانہ صبح جس وقت اٹھیں 1100 مرتبہ آپ یہ پڑھیں جو آپ کی اسکرین کے اوپر آ رہا ہے، هو الرحمن الرحیم، یہ پڑھ کر پانی پہ دم کریں، اور سارا دن کوشش کریں اپنے سسر کو یہ پلاتے رہیں، اور دعا بھی کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کے دل میں میرے اور میرے ہسبینڈ کی جو ہے وہ محبت پیدا فرمائے۔ دوسرا طریقہ یہ ہے، اگر ایسا نہیں ہو سکتا تو پھر رات کو سوتے وقت 786 ٹائم یہی هو الرحمن الرحیم پڑھ کر ان پر دم کریں، تصور میں دم کریں، اور تصویر کی ان کے اوپر دم کر دیں۔ اگر دن بھر پڑھتے ہیں تو آپ بیک سے پیچھے سے ان کے اوپر دم کر سکتے ہیں۔ چند دن 11 دن 21 دن عمل کیجئے، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا، اور اس عمل کو آپ ہر حال میں کر سکتے ہیں، کوئی اس کے لیے قید نہیں ہے، بٹ یہ ہے کہ باوضو ہو کے کرے تو انشاءاللہ آپ کو فائدہ جو ہے وہ زیادہ ملے گا۔ تو چلتے ہیں اب ہم اپنے وظیفے کی طرف، اور یہ جو میں نے آپ کے سامنے شیئر کیا ہے، اور یہ محبت پیدا کرنے کا ہی نہیں، محبت کو بڑھانے کا بہت ہی پاورفل عمل ہے، اور جتنے دن اس عمل کو گزرتے جائیں گے محبت کے اندر شدت آتی رہے گی، اور ایسی شدت آئے گی جو آپ کو اپنی آنکھوں سے نظر آئے گی۔ بعض دفعہ وہ چیز ہمیں نظر نہیں آتی، محبت ہوتی ہے، شدت ہوتی ہے، سب کچھ ہوتا ہے، لیکن وہ ہمیں چیز نظر نہیں آتی، تو ہم سمجھتے ہیں پتہ نہیں شاید ہمیں اس سے وہ اس طرح کی محبت نہیں ہے، لیکن اگر آپ اس کو پڑھیں گے تو وہ آپ کو اپنی آنکھوں سے وہ چیز نظر آئے گی، اسی اتنا پاورفل عمل ہے۔ اب اس عمل کو کرنے سے پہلے اور آخر میں آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیمی ضرور پڑھنا ہے، جو ہم نماز کے اندر درود شریف پڑھتے ہیں، اور اس کے بعد آپ نے کرنا کیا ہے کہ ایک پیالہ مٹی کا پیالہ لینا ہے آپ نے، وہ برتن بڑی شاپ سے آپ کو مل جاتا ہے، مٹی کا برتن ہو، بالکل نیا ہو، استعمال ہوا نہ ہو، تو اس کے اندر آپ نے رات کو اپنے بستر پہ بیٹھنا ہے، اور اس کے اندر آپ نے پانی ڈالنا ہے، ٹھیک ہے، جتنا سا ہو، مثلا ایک ٹائم میں آپ وہ پانی جو ہے اس کو پی سکے، اتنا سا پانی ہو۔ اس کے بعد آپ نے عرق گلاب لینا ہے، اور وہ جو جس میں مثلا قطرے وغیرہ اس کو آپ ڈال سکتے ہیں، ٹھیک ہے، عرق گلاب لینا ہے۔ اب اس مٹی کے پیالے کے اوپر آپ نے یہ عمل کرنا ہے، اور ساتھ ساتھ جو عرق گلاب ہے اس کے قطرے آپ نے ڈالتے جانے ہیں۔ اس پہ پڑھنا کیا آپ نے، اول آخر درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور اس پر آپ نے 500 ٹائم 500 مرتبہ یہ پڑھنا ہے، یا ودود بحق کی یا بدیو، ٹھیک ہے، اتنا سا آپ نے پڑھنا ہے۔ اب جب پڑھتے جائیں ساتھ یا ودود بحق کی یا بدیو، ایک ایک قطرہ آپ عرق گلاب کا اس میں ڈالتے رہیں۔ جب یہ مکمل ہو جائے تو اس پانی کو آپ نے پی لینا اپنا اور اپنے محبوب کا تصور کرتے ہوئے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ اپنے شوہر کے لیے کر رہے ہیں تو اس کو آپ کسی اور پانی میں، کسی کھانے کی چیز میں، چائے میں، یا کسی بھی چیز میں آپ اس کو بالکل تھوڑا سا بے شک کر کے دے سکتے ہیں۔ جیسے جیسے قطرہ ڈالتے رہیں گے آپ کے محبوب کے دل میں آپ کی محبت شدت سے بنتی چلی جائے گی۔ 11 دن یہ عمل کر لیجیے گا، 11 دن کے اندر اندر اگر اس کی محبت میں شدت نہ آئے تو پھر آپ کہنا کہ مصعب کیا آپ کے وظیفے سے جو ہے نا وہ فائدہ نہیں، لیکن کریں گے تو ہی آپ کو اس کا رزلٹ ملے گا، تو ضرور کیجیے گا، انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ پھر کسی اچھی نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔